IPPs का जो पहला मुआहदा हुआ था वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने किया था। वो बड़ा महमूद से पैमाने पे था। एक मुआहदा सिर्फ पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने किया और ये जो उनकी अपोजिशन थी नून लीग वगैरह और पाकिस्तान का मीडिया, इन्होंने बड़ा उसको प्रोपेगेंडा किया और राजा परवेज अशरफ का तो नाम ही उन्होंने राजा रेंटल डाल दिया। हालांकि वो मुआहदा आज के मुआहदों की निस्बत बहुत सस्ते में हुआ था। जो बाद में मुआहदे किए मुशर्रफ गवर्नमेंट में हुए नून लीग ने, वो उससे कई ज़्यादा महंगे मुआहदे इन्होंने साइन किए, लेकिन उसके ऊपर हमारे नेशनल मीडिया ने कभी उस तरह से बात नहीं की। पीपल्स पार्टी को हमेशा ये निशाना बनाते रहे। सवाल ये है कि दुनिया में कौन सा ऐसा मुल्क है जिसने इस नौइयत का मुआहदा किया हो कि उसमें जो रियासत है वो सॉवरेन वारंटी इस चीज के ऊपर देगी कि निजी पावर कंपनीज अगर बिजली नहीं भी बनाती तो उनको पैसे पे किए जाएंगे। ऐसे मुआहदे तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी नहीं किए। ईस्ट इंडिया कंपनी तो बल्कि बहुत कुछ दे के गई। वो जो कहते हैं ना, खाता है तो लगाता भी है, मेरे ख्याल में वो ज्यादा सूटेबल ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए कि उन्होंने यहाँ पे बैराजेस बनाए, उन्होंने यहाँ पे इरिगेशन सिस्टम डेवलप किया, नहरें बनाई, रेल की पटड़ियां हजारों किलोमीटर के हिसाब से बनाई और बहुत सी ऐसी बेशुमार चीजें हैं जिनका हम तसव्वुर भी ना कर पाते अगर वो यहाँ पे ना रह के गए होते। तो जिनसे हमने आजादी ली, जिन्ना साहब ने रो रो के आजादी ली, तो इस रियासत से तो वही लोग बेहतर थे जो हमारे अरबाब इख्तियार हैं। इनसे तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी वाले बेहतर थे। पता किया जाए कि दुनिया में कौन से ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने इस नौइयत के मुआहदे किए हों कि अगर निजी पावर कंपनियां बिजली नहीं भी बनाएंगी तो हम उनको पैसे देंगे। ये अपने असल जो इनकी इन्वेस्टमेंट थी उसका कई हजार गुना ये निजी पावर कंपनियां कमा चुकी हैं। और पिछले दिनों ये नजम सेठी जो खुद एक अरबपति सहाफी हैं, उन्होंने इस मुल्क की गरीब आवाम को बड़े तरीके सलीके से समझाया कि इसकी वारंटीज तो अमेरिका से हैं, लिहाजा पाकिस्तान इसमें कुछ नहीं कर सकता। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ नहीं किया। कई दफा ये मामला वहां भी ज़ेरे बहस आया, मुख्तलिफ हुकूमतें आई, इमरान खान इनकलाबी साहब आए, किसी ने भी कुछ नहीं किया। इस तरह के मुआहदों के साथ ये कर्ज के तले दबी हुई मईशत जो है, ये तो आप लोगों का, करोड़ों लोगों का मुआशी कत्ल कर रहे हैं। क्योंकि हमारा जो ज्यादातर पैसा है मुल्क की कमाई और जो कर्जे हम लेते हैं वो सिर्फ सूद वापस करने में चला जाता है, जिसमें से बेशतर हिस्सा इनका है। अब बात यह है कि आप नहीं खत्म कर सकते, तो सवाल तो इस मुल्क के हर अरबाब इख्तियार से है, आर्मी चीफ से लेके चीफ जस्टिस तक और वजीर आजम से लेके सदर पाकिस्तान तक, कि आपको साबित करना होगा कि ये रियासत एक सॉवरन स्टेट है। आपको इसकी खुदमुख्तारी साबित करनी पड़ेगी। बार बार जो आज की यूथ जो ये सवाल दोहराती है कि आप सॉवरन नहीं है, आप अपने फैसले खुद नहीं करते, वेराज आप जब यौम तकबीर मनाते हैं इस गरीब हाल मुईशत के साथ, इसी दावे के साथ मनाते हैं कि आप एक खुदमुख्तार रियासत बन चुके हैं न्यूक्लियर प्रोग्राम की बदौलत। भाई न्यूक्लियर प्रोग्राम में इंसान तो आपके भूखे मर रहे हैं और आपकी सॉवरेनिटी जो है वो कहाँ है? आपको ये साबित करना होगा। आपकी आवाम से ज्यादा कीमती शायद तो कोई नहीं है। आपको ये मुआहदे बाय हुक एंड क्रुक खत्म करने होंगे, तब तो अंडू हो ही जाएगा ना सारा कुछ। पिछले दिनों यही बात चली थी जब पाकिस्तान डिफॉल्ट करने वाला था, तो बहुत सारे लोगों की, साहिब शऊर लोगों की ये भी एक आ रहा थी कि इसको डिफॉल्ट हो ही लेने दीजिए एक दफा, कम से कम हम इन कर्जों के बोझ से तो निकले, कुछ तो हो। एक DHA, दूसरी तीसरे यहाँ पे लेक सिटी है, चौथी यहाँ बैरियर टाउन, जहां पे बिला तातुल बिजली फराहम होती है, उन्होंने अपने सिस्टम्स लगाए हुए हैं। इन सोसाइटियों में रहने वाली आबादी जो है वो, मेरा दावा है 1% भी टोटल पॉपुलेशन का नहीं है। तो सारी की सारी पॉपुलेशन तो वहां पे शिफ्ट नहीं कर सकते ना आप। तो क्या है कि वहां तो आप ये कर रहे हैं और यहां पे हल्की सी बारिश हो जाए, हल्की सी आंधी आ जाए, बाकी पूरे लाहौर में इंक्लूडिंग जॉर्ज टाउन, मॉल टाउन, जहां भी आप चले जाएं, गुलबर्ग, वहां पे अब ये कोई गरीब इलाके नहीं है बाय द वे।
لیگی حکومت کی ساری توجہ اس وقت روڈ انفراسٹرکچرز پہ ہے، ایسے کاسمیٹکس کاموں کے اوپر ہے کہ جو نظر آئیں، یعنی جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. ان کو یہ برسوں پرانا آؤٹ ڈیٹڈ انفراسٹرکچر جو واپڈا کا ہے، لیسکو کا ہے، اس کے اوپر ان کی کوئی توجہ نہیں ہے. یہ بنیادی سہولت ہے شہریوں کی، اور یہ جو مسئلہ ہے مہنگی بجلی کا، یا ظاہر ہے یہ آئی پی پیز کی وجہ سے ہے. لیکن گورنمنٹ اگر چاہے، ریاست اگر چاہے تو ریاست کے لیول کے اوپر اس کو سارٹ آؤٹ کرنا کوئی ایشو ہی نہیں ہے. آپ لوگوں کو سولر سسٹم مہیا کریں اور ان کے بلوں سے آپ اس پیسے کو ڈیڈکٹ کرتے جائیں. جیسے آپ ٹی وی لائسنس فیس کاٹی جا رہے ہیں، اسی طرح سے آپ مختلف آپشنز دیں لوگوں کو، لوگ آپٹ کریں اور ریاست امپورٹ کرے، بلکہ پلانٹ لگائے یہاں پہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت پلانٹ لگائے. بلکہ یہ لیجسلیشن بھی بہت ضروری ہے کہ آئندہ پاکستان کے اندر کوئی بھی معاہدہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے بغیر ریاست نہیں کرے گی، کوئی حکومت نہیں کرے گی. اس کے اوپر قانون سازی ہونی چاہیے، اور جو اس کے بغیر کرے اس کے اوپر غداری کا مقدمہ درج ہونا چاہیے، اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو یہ سارا نظام جو آپ نے الٹ پلٹ کر دیا ہوا ہے، اس کے اندر ہمارے لیے کیا ہے؟ جب یہ حالات ہوں گے تو پھر 9 مئی جیسی ذہنیت پیدا ہوگی. ارباب اختیار جو ہیں ریاست کے اور جو تھنک ٹینکس ہیں، وہ تھنک لیس ہیں، وہ تھاٹ لیس ہیں. ان کے اندر برین نہیں ہے، بھیجا نہیں ہے. انہوں نے کہیں اسے بھیجا ہوا ہے. اگر بھیجا ہوتا تو وہ شعور کے بارے میں بھی سوچتے اور وہ نفسیات کے بارے میں بھی سوچتے. یہ کام جو یوتھ ہے وہ ایسی صورتحال میں ریاست سے محبت کرے گی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ یوتھ ریئیکشنری نہیں ہوگی؟ وہ ریئیکشنری ڈیفینیٹلی ہوگی. وہ 9 مئی والی یوتھ ہی پیدا ہوگی جب آپ اس طرح کے حالات بار بار دکھائیں گے. بات بات کے اوپر آپ کلاس کلچر کو سامنے لے آئیں گے. آپ تو چلے جائیں گے، کوئی جزیرہ خرید لے گا باہر جا کے، کوئی اپارٹمنٹ خرید لے گا، کوئی فلیٹ خرید لے گا. تو عام آدمی کیا کرے گا؟ عام آدمی کے لیے آپ نے اسٹیبلشمنٹ نے یا اس ملک کی سیاسی حکومتوں نے یا ارباب اختیار نے کیا چھوڑا ہے کہ جس کی بنیاد پہ وہ اس ملک میں رہے، اس ملک سے پیار کرے؟ آپ نے کوئی ایسی چیزیں چھوڑی ہی نہیں. سوال چھوڑے ہیں کہ ہم ایک خود مختار ریاست شاید نہیں ہے. اگر ہوتے تو ہم اس طرح کے انجسٹیفائڈ قسم کے ایگریمنٹس کبھی بھی سائن نہ کرتے. سائن کر لیے تھے تو ان کو چلنے نہ دیتے. ہمیں اس کے لیے چاہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جانا پڑتا، کسی بھی دنیا کے فورم میں جانا پڑتا. اگر کوئی بھی حکومت اس میں مخلص ہوتی، سنجیدہ ہوتی، تو وہ انکار کرتی اس سے. ہر فورم پہ یہ مقدمہ جا کے لڑتی اور پیسے دینے سے انکار کرتی. وہ تو ہزاروں گنا کما چکے ہیں اپنی انویسٹمنٹ سے، اصل انویسٹمنٹ سے ہٹ کر ہزاروں گنا اس کے اوپر پروفٹ کما چکے ہیں، اور ابھی بھی ان کا بھوکے سیٹوں کا پیٹ نہیں بھر رہا. اس کے لیے آپ کو یہ سب کرنا پڑے گا، ورنہ ہمارا کوئی فیوچر نہیں ہے.